ਅਸਲਾਮੁਅਲੈकुम ਦੋਸਤੋ, ਮਾਰਕਸ ਐਂਗਲਸ ਮੁੰਤਖਬ ਤਸਾਨੀਫ ਦਾ ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਪਹਿਲੀ ਕਿਸ਼ਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ। बनमानस से आदमी तक पहुँचने में मेहनत ने क्या खिदमत अंजाम दी। ਅੱਜ ਉਹਦੀ ਦੂਸਰੀ ਕਿਸ਼ਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਵੱਜੋ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਤਕਰੀਰੀ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਹੀਂ, ਲੈਕਚਰ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਚੂੰਕਿ ਉੱਤੋਂ ਕਿਤਾਬ ਦਿਓ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ज़्यादा ਤੁਹਾਨੂੰ तवज्जो देनी पड़ेगी। थैंक यू। पहले डार्विन के लफ्ज़ों में नशो नुमा की हम आहंगी के कानून के तहत ये कानून कहता है कि एक मुरक्कब जानदार वजूद के अलग अलग अज़ा की जो ख़ास शक्लें बन जाती हैं वो हमेशा दूसरे अज़ा की अपनी ख़ास शक्लों से गहरा रब्त रखती हैं, जिनका बज़ाहिर आपस में कोई रिश्ता नहीं होता। चुनांचे वो तमाम जानवर जिनमें खून के सुर्ख खिलिए बग़ैर मरकज़ों के मौजूद होते हैं और जिनमें सर का रीढ़ की पहली हड्डी से जोड़ दो कुफलियों के ज़रिए होता है, उन सब में बिला इस्तिस्ना ऐसे गुदूद पाए जाते हैं जिनसे बच्चों को दूध पिलाया जा सके। इसी तरह दूध पिलाने वाले जानवरों में अगर सुम नहीं खुर होंगे तो उनके मैदे भी जगाली के लिए कई मंजिला होंगे। बाज़ शक्लों में जो तब्दीलियां होती हैं उनसे जिस्म के दूसरे हिस्सों की शक्लों में भी तब्दीलियां होती हैं, अगरचे हम इस राब्ते की वजह बयान नहीं कर सकते। जो बिल्लियां सर से पांव तक सफ़ेद और नीली आंखों वाली हैं वो हमेशा या तकरीबन हमेशा बहरी होती हैं। इंसानी हाथों का रफ्ता रफ्ता कमाल हासिल करते जाना और उसी निस्बत से पैरों का खड़े कद की चाल के मुताबिक ढलते जाना और उनका बाहमी रब्त जिस्म के दूसरे अज़ा पर भी यकीनन असरअंदाज होता रहा है। लेकिन ये अमल अभी तक इतना तहकीक तलब है कि हम इस हकीकत को यूं ही बयान कर देने के सिवा और कुछ नहीं कर सकते। इससे भी कहीं ज़्यादा अहम ये है कि हाथ की नशो नुमा ने बाकी जिस्म पर बराह रास्त ऐसा असर डाला जो नज़र में भी आता है। मालूम है कि हमारे बंदर से मुशाबहा पेश रो झुंड बनाकर रहने के आदी थे। जाहिर है कि इसका पता लगाना कतई मुमकिन नहीं कि तमाम हैवानात में सबसे ज़्यादा घुल मिल कर रहने वाला हैवान यानी इंसान अपने से ज़रा पहले के अलग थलग रहने वाले पेशरो से कहाँ किस मरहले पर अलग हुआ। हाथ की नशो नुमा के साथ और मेहनत से आदमी का काबू फितरत पर बढ़ना शुरू हुआ और उसने बढ़ते हुए हर एक कदम पर उसकी निगाह को वुसअत बख्शी। कुदरत की दी हुई चीज़ों में वो बराबर नई अछूती अनजानी खासियतों का पता लगाता गया। दूसरी तरफ ये हुआ कि मेहनत की तरक्की ने बाहमी सहारे और मिलजुल कर काम अंजाम देने की बदौलत लाजमी तौर से समाज के अलग अलग लोगों को जोड़ने में मदद दी, क्योंकि मिलजुल कर काम करने में हर एक फर्द बशर को फ़ायदे नज़र आने लगे। मुख्तसर ये कि आदमी अपनी बनावट या उठान के दौर में ही इस मुकाम पर पहुंच गया जहां एक को दूसरे से कुछ न कुछ कहने की ज़रूरत पेश आई। इस ज़रूरत ने ख़ास उज़व बख्शा। बनमानस के बेतरबियत हल्क में आहिस्ता आहिस्ता ज़ुबान के घुमाव और आवाज़ के उतार चढ़ाव से कतई तौर पर तब्दीली हुई और वो इस काबिल हो गया कि ज़्यादा तरक्की याफ्ता आवाज़ें हलक से निकाल सके और मुंह के अज़ा एक के बाद एक हरफ का तलफ़्फ़ुज़ अदा करने की सलाहियत पैदा करते गए। जानवरों से आदमी का तकाबल कीजिए तो साबित हो जाएगा कि मेहनत के अमल से और इसी अमल के सिलसिले में ज़ुबान की इब्तदा को समझना दुरुस्त होगा। सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता जानवरों को भी जो थोड़ा बहुत एक दूसरे पर जाहिर करना या कहना होता है उसे भी मुख्तलिफ तलफ़्फ़ुज़ वाली आवाज़ों की ज़रूरत पेश नहीं आती। अपनी कुदरती हालत में
کسی جانور کو یہ کوتاہی یا بے بسی نہیں معلوم ہوتی کہ وہ آدمی کی بولی نہ ادا کر سکتا ہے نہ سمجھ سکتا ہے۔ البتہ جب آدمی اسے پال لے تو اور بات ہے۔ کتا اور گھوڑا آدمی کے ساتھ رہتے رہتے تلفظ والی آوازوں کے سننے اور سمجھنے کی ایسی عمدہ صفت پیدا کر لیتے ہیں کہ اپنی سوجھ بوجھ کے دائرے میں کوئی بھی زبان آسانی سے سمجھنے لگتے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے ایسے جذبات کی وہ صلاحیت بھی حاصل کر لی ہے، مثلا انسان سے محبت اور شکر گزاری وغیرہ، جو کسی زمانے میں ان کے لیے بالکل اجنبی رہے ہوں گے۔ جس شخص کو ایسے جانوروں سے کافی زیادہ واسطہ رہ چکا ہے، وہ اس یقین سے بمشکل انکار کر سکتا ہے کہ اکثر موقعوں پر ان جانوروں کو کچھ نہ کچھ کہنے کی بے تابی ہونے لگتی ہے اور وہ نہ کہہ سکنے کو ایک بڑا عیب یا معذوری محسوس کرتے ہیں۔ اگرچہ بدقسمتی سے یہ بے بسی لا علاج ہے، کیونکہ ان کے صوتی اعضاء دوسری سمت میں پہلے ہی پختہ ہو چکے ہیں، مگر جب حیوانوں میں صوتی اعضاء موجود ہیں ان میں خاص حدود کے اندر یہ معذوری بھی دور ہو جاتی ہے۔ پرندوں کے دہنی اعضاء کی ساخت آدمی سے انتہائی مختلف ہے، یعنی دہن جڑا ہے، منہ جڑا ہے، زبان دی جڑی ساخت ہے۔ پرندوں کے دہنی اعضاء کی ساخت آدمی سے انتہائی مختلف ہے، تاہم پرندے ایسے جانور ہیں جو بولنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور پرندوں میں بھی سب سے ہولناک آواز کا پرندہ طوطا ہے، جو بولنے میں سب سے تیز ہے۔ اس پر یہ اعتراض اٹھایا جا سکتا ہے کہ طوطا جو بولتا ہے وہ سمجھتا نہیں۔ یہ صحیح ہے کہ محض لذت گفتار کی خاطر اور انسانوں سے قربت کے لطف میں طوطا گھنٹوں ایک سانس بولتا چلا جاتا ہے اور جتنے لفظ اسے معلوم ہوں سب دہرا ڈالتا ہے، لیکن اپنی سمجھ بوجھ کے دائرے میں وہ جو کہتا ہے اسے سمجھنا بھی سیکھ لیتا ہے۔ کسی طوطے کو گالی کوسنے کے لفظ اس ڈھب سے سکھا کر دیکھیے کہ وہ ان کا مطلب بھی سمجھتا جائے۔ گرم ملکوں سے واپس آتے ہوئے جہازی اپنی تفریح کے لیے یہ شغل اختیار کر لیتے ہیں، اور پھر ذرا طوطے کو ستا کر دیکھیے، وہ ایسی برمحل کھری کھری ملاحیاں سنا ڈالے گا جیسے برلن کا کوئی کنجڑا۔ یہی بات کھانے کی چھوٹی موٹی چیزوں کے مانگنے پر بھی صادق آتی ہے۔ اول تو محنت اور پھر بعد میں اس کے ساتھ ساتھ قوت ناطقہ گویائی بولنا، یہ دو سب سے اہم محرک تھے جو اپنے اثر سے بن مانس کے دماغ کو رفتہ رفتہ اس انسانی دماغ تک لائے جو اپنی مشابہت کے باوجود بن مانس کے دماغ سے بڑا بھی ہے اور زیادہ مکمل بھی۔ دماغ کی نشو و نما ہونے کے ساتھ ساتھ اس کے فوری اوزاروں یعنی حواسوں کے اعضاء کی ترقی بھی ہوئی، جیسے قوت ناطقہ کی رفتہ رفتہ ترقی سے قوت سماعت کے عضو کا نکھرنا اور سدھرنا تال میل رکھتا ہے۔ ٹھیک اسی طرح دماغ کی ترقی بھی مجموعی طور پر تمام حواسوں کی ترقی اور نکھار کے ساتھ چلتی ہے۔ عقاب کی آنکھ آدمی کی نظر سے کہیں دور پہنچتی ہے، لیکن انسانی آنکھ کو چیزوں کی شناخت عقاب سے کہیں زیادہ ہوتی ہے۔ کتے کو آدمی سے زیادہ سونگھنے کی حس شامہ میسر ہے، لیکن بو اور بو کا فرق جو انسان کو مختلف چیزوں کی شناخت دلاتا ہے، کتے کو اس کا عشرِ عشیر بھی نہیں ملا۔ اسی طرح چھونے کی قوت لامسا جو بن مانس کو بالکل ابتدائی شکل میں بمشکل کسی قدر حاصل ہوتی ہے، خود انسانی ہاتھ کی نشو و نما کے
ساتھ ساتھ اور محنت کی راہ سے بڑھتی گئی ہے۔ محنت اور قوت گفتار پر دماغ کی نشو و نما کا، اس سے وابستہ احساسات کی ترقی کا، شعور کلیے بنانے اور فیصلے کرنے کی قوت کے بڑھتے ہوئے نکھار کا جو اثر ہوا، وہ محنت اور گفتار دونوں کو برابر آگے بڑھتے رہنے کی تحریک دیتا رہا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ جوں ہی آدمی آخرکار بنمانس سے علیحدہ ایک وجود بن کر ابھرا تو یہ ترقی اپنے انجام کو پہنچ گئی، بلکہ مجموعی طور پر وہ اور بھی زبردست اگلا قدم اٹھاتی رہی۔ البتہ آدمی کے مختلف گروہوں اور مختلف زمانوں میں ترقی کے درجے اور ترقی کی سمت کا فرق بھی باقی رہا۔ ایسا بھی ہوتا رہا کہ کبھی کبھی اور کسی جگہ ترقی کے بجائے عارضی تنزل آ گیا، تاہم وہ عام طور پر آگے بڑھتا رہا۔ اس کے علاوہ ایک نیا عنصر زندگی میں داخل ہوا جس نے ایک طرف تو اس ترقی کا زبردست تقاضا کیا اور دوسری طرف اسے خاص ڈگر پر آگے بڑھایا۔ یہ نیا عنصر مکمل انسانی وجود کے ساتھ ابھرا اور اس کا نام تھا سماج۔ درختوں پر کود پھاند مچانے والے بندروں کے جھنڈ سے ہوتے ہوتے انسانی سماج تک پہنچنے میں لازمی طور پر لاکھوں سال لگے ہوں گے، جو کرۂ ارض کی تاریخ میں اس سے زیادہ وقفے کی اہمیت نہیں رکھتے جتنا آدمی کی مدت حیات میں ایک سیکنڈ۔ علم کی شاخ کے ایک بڑے فاضل سر ولیم ٹامسن نے تخمینہ نکالا ہے کہ زمین کے اتنا ٹھنڈا ہونے میں 10 کروڑ سال سے کچھ زیادہ عرصہ لگا ہوگا جتنے میں نباتات اور حیوانات اس پر زندگی پانے کے قابل ہو جائیں۔ لیکن بہرحال وہ وقت بھی آ ہی گیا، انسانی سماج ابھرا۔ وہ خاص بات کیا ہے جو بندروں کے جھنڈ اور انسانی سماج میں وجہ امتیاز بنتی ہے؟ وہ محنت ہے۔ بندروں کی کھیپ اتنے میں ہی خوش تھی کہ جغرافیائی حالات اور پڑوس کی کھیپ کے مقابلے یا ٹکراؤ سے جتنی کچھ جگہ اسے اپنا پیٹ بھرنے کو میسر آ جائے اسی پر بسر کر لے۔ پیٹ بھرنے کی نئی جگہیں حاصل کرنے کے لیے اس نے اپنے ٹھکانے بھی بدلے، مقابلے بھی کیے، لیکن یہ بس کی بات نہ تھی کہ قدرتی حالت میں جو کچھ ان ٹھکانوں سے میسر آ جاتا اس سے کچھ زیادہ نکال لے، سوائے اس کے کہ بے خبری میں وہ زمین کو اپنے فضلے سے اور زرخیز بنا دے۔ جب منہ مارنے کی ساری جگہیں بھر گئیں تو بنمانسوں کی آبادی بھی تھم گئی۔ حد سے حد یہ ہے کہ جتنے جانور موجود ہیں اتنے ہی رہ جائیں، لیکن جانوروں کے وجود سے خوراک بہت ضائع ہوتی ہے۔ نہ صرف خوراک بلکہ اس کی کونپل بھی پنپنے سے پہلے برباد ہو جاتی ہے۔ شکاری تو چھوڑ بھی دے، لیکن بھیڑیا اس ہرنی کو زندہ نہیں چھوڑتا جس کے بچے اگلے سال خوراک بن سکے۔ یونان میں بھیڑ بکریوں نے چھوٹی جھاڑیاں بھی تناور ہونے سے پہلے کھا لیں اور تمام پہاڑیوں کی ہریالی چٹ کر گئیں، جس کے سبب سے پہاڑ بنجر رہ گئے۔ جانوروں کی اس غارت گرانہ معیشت نے حیوانوں کی نوع میں تبدیلیاں لانے کی بڑی خدمت انجام دی ہے، کیونکہ اس کی مجبوری سے انہیں اپنی روزمرہ کی خوراک کی عادت میں فرق پیدا کرنا پڑا، اور یوں خوراک کی تبدیلی کی بدولت ان کے خون میں اجزائے ترکیبی عدل بدل کر تمام جسمانی ترکیب رفتہ رفتہ دوسرے سانچوں میں ڈھل گئی۔ جانوروں کی جو نوعیں یہ تبدیلی اپنے اندر نہیں لا سکیں وہ ناپید ہو گئیں۔ اس میں بھی شک نہیں کہ اسی غارت گرانہ معیشت کی زبردست تاثیر تھی جس نے ہمارے اسلاف کو بن مانس سے انسان کے درجے تک پہنچا دیا۔
बनमानसों की वो नस्ल जो जहानत में और ख़ुद को माहौल के मुताबिक ढालने की सलाहियत में अपने हम जिनसों से सबकत ले गई होगी, उस पर गारत गराना मईशत का असर ये होना चाहिए कि जिन फल पौधों से वो अपना पेट भरती रही होगी, अब इनमें और फल पौधे मिला लिए होंगे और खुराक के दरख्तों में ज़्यादा से ज़्यादा ग़िज़ाई हिस्सों को शरीक कर लिया होगा। नतीजा ये कि खुराक का मेल बराबर बदलता चला गया और इसी के साथ जो ग़िज़ाई अशिया बदन में पहुंचती थीं वो भी बदलती गईं। यानी वो मादे जुज़्व बदन हो गए जो बनमानस से बदलते बदलते आदमी में ढल जाने की कीमियाई ज़रूरत की तस्कीन करते थे। ये सब तो हुआ, लेकिन अभी सही मानों में मेहनत का अमल दखल शुरू नहीं हुआ था। मेहनत औजार बनाने के साथ ज़हूर में आती है। कौन से हैं वो सबसे कदीम औजार जो आज हमें मिलते हैं? माकबल तारीखी ज़माने वाले आदमी की जो कदीम से कदीम वरासत दस्तयाब हुई है, उसको नज़र में रखते हुए और अव्वलीन तारीखी आबादियों के रहन सहन और आज तक के इंतहाई खाम वहशियों के तौर पर तरीक को देखते हुए हमें जिन कदीम से कदीम औजारों का पता चलता है वो शिकार और मछली पकड़ने के औजार हैं। शिकार वाले औजार तो हथियार के काम भी आते थे, लेकिन शिकार और माहीगीरी से ये भी निकलता है कि तब तक जो महज सब्जी तरकारी की ग़िज़ा रही थी, उसके साथ साथ गोश्त खोरी आती गई। और ये तब्दीली एक और अहम कदम था बनमानस से आदमी की तरफ सफ़र की जानिब। गोश्त की खुराक जिस्म को तकरीबन तैयार हालत में वो इंतहाई ज़रूरी अज्जा मुहैया कर देती है जो जुज़्व बदन हो जाते हैं। इसने ना सिर्फ हाजमे का वक्त बल्कि आदमी के जिस्म में नबाताती ज़िंदगी से मुताबकत रखने वाले और कई नबाताती अमल का वक्त भी कम कर दिया और इस तरकीब से इतना वक्त सरो सामान और जज्बा शौक हासिल हुआ जिससे हैवानी ज़िंदगी ज़्यादा भरपूर और ज़्यादा सरगर्म अमल हो सके। यूं ये तश्कील पाता हुआ आदमी नबातात की दुनिया से जितना दूर निकलता गया, इतना ही वो हैवानात से बुलंदो बरतर होता गया। जिस तरह जंगली कुत्ते बिल्ली गोश्त की ग़िज़ा के साथ सब्जी तरकारी के आदी होते हैं, आदमी की खिदमत में लग जाते हैं, इसी तरह वो आदमी जो बनमानस से आगे की जानिब सफ़र कर रहा था, सब्जी तरकारी की ग़िज़ा के साथ गोश्त खाने की तरफ माइल हुआ तो उसके बदन को ताकत और जिस्म को आज़ादी देने में इस खुराक से बहुत मदद मिली। गोश्त की खुराक का दिमाग पर सबसे गहरा असर पड़ा कि दिमाग को ग़िज़ाइयत और उठान के लिए जिन अज्जा की शदीद ज़रूरत थी वो पहले से भरपूर मिकदार में नसीब होने लगे और अब दिमाग एक नस्ल के बाद दूसरी नस्ल में ज़्यादा तेज़ी से और ज़्यादा खूबी के साथ बढ़ने पनपने लगा। जो लोग सब्जी खोरी के हामी हैं, उनका एहतराम करते हुए ये भी कहना है कि गोश्त की खुराक के बगैर आदमी वजूद में नहीं आया, और अगर इसके कारण वो सब जातियां जो हमारे इल्म में हैं कि किसी न किसी वक्त में आदमखोरी में मुब्तला रही हैं, तो आज हमें इस बात से कोई नतीजा नहीं निकालना चाहिए। बर्नन वालों के असलाफ वेलेटिबी वाले और वेल्स तो 10वीं सदी ईस्वी तक में अपने वालदैन का गोश्त खा लिया करते थे। दोस्तों, आज इतना ही, मिलते हैं अगली किस्त में कल फिर। उम्मीद है आपको, अगर आप ये 19 मिनट का वीलॉग सुन चुके हैं तो यकीनन आपको कुछ इल्मी चीज़ें इसमें मिलेंगी जिनका रवाज शायद इस सरमायादाराना निज़ाम में नहीं है, इस तरह कि हम अपनी तारीख़ पे नज़र रखें ताकि अपने मुस्तकबिल को बेहतर बना सकें। बहुत शुक्रिया।